हाथ से नहीं रोकते जबान से रोके, कम से कम दर्जा क्या दिल से बुरा जाने। इस बुनियाद पर, इस महाज पर वो इस्लाह का काम करने वाले बन जाए और अपनी कुव्वतों को वो मुनज़्ज़म करें और इतनी कुव्वत बन जाएं कि हर बुराई के खिलाफ वो खड़े हो जाएं, यहां तक कि निजाम के सामने इतनी कुव्वत आ जाए वो अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की बुनियाद पर यह तहरीक मुज़ाहमती तहरीक में, ऐसी मुज़ाहमती तहरीक में बदल जाए कि उनको उसके सामने घुटने टेकना पड़े। ये कुछ बईद नहीं है, इसकी मिसालें मौजूद हैं। जब इस तरह की तहरीक उठती है तो हुकूमतों को घुटने टेकने पड़ते हैं। हमें भी इस तरह जो है वो एक तरफ शऊर बेदार करना है, तालीम और तरबियत, और दूसरा अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की बुनियाद पर तहरीक बर्पा करने की जरूरत है। इससे हम जो है वो निज़ाम तब्दील कर सकते हैं अल्लाह के फजल से। मैं इसी पर अपनी बात का जो है वो खात्मा करता हूँ। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अब मैं बिला तखीर दावत दूंगा जनाब अबुल कासिम हाफिज मोहम्मद नईम साहब को, जिनका ताल्लुक जमात दावा से है और आप ननकाना साहब तशरीफ लाए। इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह। औज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल लज़ीना आमनु मिनकुम व अमिलुस सालिहात लयस्तखलिफन्नहुम फिल अर्ज़। मुहतरम अज़ीज़ भाइयों बुज़ुर्गों, हम सबसे पहले अपने अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं जिस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बगैर चाहे हुए हमें इस्लाम जैसी नेमत से नवाजा है। इस्लाम अल्लाह रब्बुल आलमीन का सबसे बड़ा फजल, सबसे बड़ा एहसान है। इस्लाम से बढ़कर अल्लाह रब्बुल आलमीन की और कोई बड़ी नेमत नहीं है। मोहतरम अज़ीज़ भाइयों, यहाँ यकीनन बहुत सारे भाइयों ने अपने अपने अंदाज के साथ तब्दीली की बात कही है। यकीनन इंसान का फ़हम, उसका तदब्बर, उसका इल्म, उसका फ़हम वो उसके मुताबिक बात करता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं व खुलिक़ल इंसानु ज़ईफ़ा, हमने इंसान को कमज़ोर पैदा किया है। इंसानों के जितने निज़ाम भी हैं भाइयों, वो सब के सब कमज़ोर हैं। उसके अंदर कमज़ोरी है, टूटने वाले हैं, ये बनते ही टूटने के लिए हैं। लेकिन रब्बुल आलमीन का जो निज़ाम है वो टूटने वाला नहीं है, वो कायम है, वो दायम है। हालात के तनाज़ुर के अंदर वो तब्दील होने वाला नहीं है। आज हालात ऐसे हैं, आज हुकूमत ऐसी है, आज जमहूरियत की यह हालत है, आज इसके ऊपर कुछ और आगे हैं, अल्लाह का निज़ाम तब्दील हो जाएगा, ये मुमकिन नहीं है। अब हम सब का रोना क्या है? गरीब कमजोर लोग ये बात कहते हैं हमारे सामने निज़ामों की तब्दीली की क्या बात है? वे हमें यह बतलाओ कि हमने खाना कैसे है। सबसे पहले क़यादत की बात करूं, कुव्वत की बात करूं, उसके बाद मैं जमहूरियत के जरिए या किसी और तरीके के साथ हुकूमत के ऊपर आ जाऊं, इंकलाब आ जाएगा। अल्लाह की कसम मुमकिन नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान सुन लीजिए जिसके अंदर तब्दीली नहीं है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नल लज़ीना आमनु मिनकुम व अमिलुस सालिहात, फरमाया तुम में से बेशक जो लोग ईमान लाए, ईमान लाने के बाद नेक और साले अमल किए, ला यस्तखलिफन्नहुम फिल अर्द, दुनिया के ऊपर हम उनको गलबा देंगे, हुकूमत देंगे, इज्जत देंगे, वकार देंगे, शुजाअत देंगे, गलबा देंगे। सारे के सारे मामले कौन देगा? अल्लाह रब्बुल आलमीन देगा। इंसानों के बस की बात नहीं है। इंसान जब वो इस मंजर के लिए, इस चीज के लिए तो खुदो करेंगे, कोशिश करेंगे, अपने अमाल को नहीं देखेंगे, मोहतरम अजीज भाइयों बिगाड़ पैदा होगा। जमहूरियत की बात नहीं करता, गवर्नमेंट ऑफ द पीपल, बाय द पीपल, फॉर द पीपल। इस पार्लियामेंट के अंदर जो चीज आएगी, जैसे भी आएगी, रब की बात को नहीं देखा जाएगा, हदूदुल्लाह को नहीं देखा जाएगा। ये निजाम काटने वाला है, इस्लाम को तोड़ने वाला है, खिलाफत के निजाम को सबसे पहले तोड़ने वाली यही निजाम है, यही जमहूरियत है
جو ہمیں آج فرصے کے اندر ملی ہے. آج سارے کے سارے ہمارے بڑے بڑے مفکر اسی بات کو دہراتے ہیں، بھئی یہ کام کر لو، یہ عمل کر لو، اس کے ذریعے اسلام غالب آ جائے گا. ممکن نہیں ہے محترم عزیز بھائیو. لا یستخلفنہم فی الارض، دنیا کو پر خلافت دیں گے، عزت دیں گے، نظام دیں گے، لیکن شرط اللہ رب العالمین کی کیا ہے؟ وَعَامِلُوا الصَّالِحَاتِ، جب تم کیا کرو گے؟ نیک عمل کرو گے. سب نے رو رو کے دعائیں کی، پرویز مشرف سے ہماری جان چھوٹ جائے. ایک پرویز مشرف چلا گیا، اب کون آ گیا؟ اب آصف زرداری صاحب ہیں. اب ان سے ساری قوم مل کے دعائیں کرنے لگی، آصف زرداری سے جان چھوٹ جائے کوئی اور آ جائے گا، گھبرانا مت اس بات سے، نظام کے اندر تبدیلی واقع نہیں ہوگی، کوئی اور آ جائے گا، ایسے ہی آئے گا، اسی انداز کے ساتھ آئے گا. اس لیے آئے گا ہمارے عمل اچھے نہیں ہیں، اس لیے آئے گا حدود اللہ کی پاسبانی نہیں کی، اس لیے آئے گا غلبہ اسلام کی بات ہم کرتے ہیں، اپنے جسموں کے اوپر اسلام کو نافذ نہیں کرتے. کسی کی بات نہیں ہے، غلبہ اسلام کی بات کہو ساری دنیا کے حالات میں بیان کر دوں، کسی اور نظام کی بات کروں سارا کچھ بیان کر دوں، لیکن اس 5-6 فٹ کے قد کے اوپر میں اللہ کا نظام اسلام غالب نہیں کر سکا. میں غلبہ اسلام کی بات کیسے کروں؟ میں نظاموں کی تبدیلی کی بات کیسے کروں؟ محترم عزیز بھائیوں، پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بڑی بڑی شرائط جو دی گئی حکومت کی، سب سے پہلے شرط پیش کی گئی، حکومت دینے کے لیے تیار ہے. آپ نے حکومت نہیں لی. اللہ اکبر. اسلام کا اصول کیا ہے؟ فرمایا جو خود حکومت چاہے اس کو حکومت مت دو، جو خود چاہے میں آپ کے ووٹ کا سب سے زیادہ حقدار ہوں، میں سچا ہوں، میں بڑا دیانتدار ہوں. آج تلک اس نظام کے ذریعے جتنے بھی آئے ہیں وہ غریبوں کا خون نچوڑنے والے، وہ ظالم، وہ گنڈے اور بدماش، ایک طرف 100 آدمی نیک انسان ہیں، صالح انسان ہیں، وہ بدماش 101 ووٹ لے کے جمہوریت اس کو کہاں بٹھائے گی؟ کرسی کے اوپر بٹھائے گی. کفر طاقت کے اندر ہو، کفر غلبے کے اندر ہو، وہ قوت والا ہو. مسلمانوں ہم کبھی بھی اپنی زندگیاں اپنے دین کے مطابق اس کے اوپر عمل نہیں کر سکتے. اسی ملک کے اوپر ہم نے اسی دو قومی نظریے کے اوپر ہم نے قربانیاں دی تھی کہ کبھی بھی ہم کفر کے ساتھ، کبھی بھی ہندو کے ساتھ ہم مل کے نہیں رہ سکتے. اسی کے اوپر ہم نے شہادتیں دی، 15 لاکھ قربانیاں اسی بات کے اوپر تھی. مسلمان علیحدہ ملک بنائیں گے جہاں جا کر وہ اللہ رب العالمین کی عبادت کریں گے، رسول کے مطابق اپنی زندگیاں بنائیں گے، اپنے عملوں کو درست کریں گے. ہاں محترم عزیز بھائیو، میں اللہ کی توفیق سے اپنی عقل بوجھ کے مطابق آپ کے سامنے یہ بات رکھتا ہوں، انشاءاللہ تبدیلیاں آ رہی ہیں، تبدیلیاں آئیں گی، ہر گھر کے اندر آئیں گی، آنے والی ہیں. انشاءاللہ مسلمان ملکوں کے اندر اسلام آئے گا، مسلمانوں کے گھروں کے اندر اسلام آئے گا. آنے والا ہے بون کانفرنس جو جرمنی کے اندر منعقد ہوئی ہے. 100 ملکوں کے سامنے کھڑے ہو کے امریکہ نے کیا اعلان کیا ہے؟ کہا ہے ہم جو تبدیلی لانا چاہتے تھے، جس امن کو قائم کرنا چاہتے تھے، افغانستان کے اندر ہم کامیاب نہیں ہوئے. نیٹو کا اتحاد اس دنیا کائنات کے اوپر بھائیوں سب سے بڑا اتحاد تھا، جس کے پاس ٹیکنالوجی تھی، جس کے پاس قوت تھی، جس کے پاس افراد تھے، دنیا کا جدید ترین نظام تھا. سارے نظاموں کے ساتھ آج 100 ملکوں کے سامنے بون کانفرنس کے اندر کیا اعلان ہوا کہ ہم دنیا کے اوپر تبدیلی نہیں لا سکے. اگر وہ افغانستان کے اندر اپنے عزموں کے اندر اپنی سوچ نظریے کے اندر کامیاب نہیں ہوئے تو بتلائیں کامیاب کون ہے؟ جہاد کامیاب ہے، مسلمان کامیاب ہے، شہداء کامیاب ہے، جنہوں نے اپنے بیٹے دیے، جنہوں نے قربانیاں دی، جنہوں نے شہادتیں دی، اللہ کے دین کے لیے کھڑے رہے، گھبرائے نہیں. حالات کے اندر تبدیلی واقع ہوئی ہے. آج اللہ کی توفیق کے ساتھ جہاد کھڑا ہے. محترم عزیز بھائیو، تبدیلیاں پاکستان کے اندر بھی آ چکی ہیں. میں آپ کے سامنے یہ عکس رکھتا ہوں، کل تک یہ بیچارے حکمران امریکہ جا کے بیٹھ کے تھے تاکہ امریکہ کے صدر کے ساتھ
कुछ लम्हे हमारे भी गुजर जाएं, दुनिया हमें भी देख ले। ये बेचारे एक एक हफ्ता जाके बैठा करते थे, मुलाकात हो जाए, लेकिन आज आप देखते हैं हर रोज टेलीफोन हो रहे हैं, हर रोज वो मुलाकात के लिए तरस रहे हैं। पाकिस्तान के हुक्मरानों के साथ बात हो जाए, उनके जर्नलों के साथ बात हो जाए। ये इनके अंदर कुव्वत कहां से आई, ये कहां से खड़े हुए? आज नेटो की सप्लाई बंद की, कहां से कुव्वत आई? आज उन्होंने अपने बेस खाली करवाए, कहां से कुव्वत मिली? हाँ भाइयों, ये अफगानिस्तान ही से मिली है। और अल्लाह की तौफीक से मुजाहिदीन ने पहले ये बात कही थी, दुनिया का कुफर आया है, वापस नहीं जाएगा, इंशाल्लाह इसके निजाम गिरने वाले हैं, लेकिन जिहाद के मैदान के अंदर गिरेंगे। भाइयों, तब्दीलियां वाक़या हो रही हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला की तौफीक के साथ मुहतरम अजीज भाइयों, मुसलमानों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो निजाम दिया है वो इस्लाम का निजाम है। और मुहतरम अजीज भाइयों, जिहाद के निजाम के जरिए दुनिया के ऊपर खिलाफत का निजाम कायम होगा, जिहाद के जरिए कायम होगा। दुनिया के ऊपर मुसलमानों को इज्जतें मिलेगी, जिहाद के जरिए मिलेगी। दुनिया के ऊपर इस्लाम को तहफ़्फ़ुज़ मिलेगा, जिहाद के जरिए मिलेगा। दुनिया के ऊपर काफिरों की साजिशें टूटेंगी, जिहाद के जरिए टूटेंगी। हमने कश्मीर के अंदर खुद लग के देखा है भाइयों, देखा है इंडिया की फोर्स को, उनके वसाइल को देखा, उनके अफराद को देखा, कश्मीरियों की कुर्बानियों को देखा। आज अल्लाह की तौफीक के साथ मैं समझता हूं हमें कुछ भी ना मिले, लेकिन मैं समझता हूं एक शहीद, जिसके घराने से एक शहीद पैदा हो जाए, सारी जिंदगी बेअमल था, सारी जिंदगी इस्लाम को नहीं देखा था, शहीद पैदा हुआ, जाते हुए अपने घर वालों को, खानदान वालों को, वालिदैन को, अपने बहन भाइयों को वसीयत करके चला गया, मैं तो जा रहा हूं, अगर शहीद हो गया मेरे लिए दुआ करना, मेरे गुनाहों की माफी का रब से सवाल करना, दुआ करना मेरे लिए। मेरे बूढ़े वालिदैन, मैं आपको छोड़ के चला गया, लेकिन ये बात याद रखना, घर के अंदर इस्लाम लेके आना, मेरी बहना पर्दा करना, मेरे भाई नमाज अदा करना। अल्लाह की कसम, शहीद की जुबान से लफ्ज अदा हुए, पूरा पूरा खानदान तब्दील हुआ। शहीद की जुबान से लफ्ज अदा हुए, पूरे पूरे खानदान के अंदर इस्लाम आया। कुछ भी ना अगर मिले, कुछ भी रिजल्ट नजर ना आए, घरों के अंदर इस्लाम हमने खुद आते हुए देखा है। तब्दीली घरों से पैदा होगी, तब्दीली जिस्मों से पैदा होगी। हम अपने घरों को तब्दील करें, अपने आप को इस्लाम को बुलाएं। जब घरों के अंदर इस्लाम लेके आएंगे, रब का वादा सच्चा है, वलिल्लाहिल इज्जत वली रसूलिही वलिल मोमिनीन, इज्जत अल्लाह के लिए है, उसके रसूल के लिए है, मोमिनीन के लिए है, रब के वादे हैं। कभी नहीं हो सकता मुसलमान दुनिया के ऊपर सबसे ज्यादा वो मजलूम हो, महकूम हो, गुलाम हो, काफिरों की चाकरी करने वाला हो, वो दुनिया के ऊपर जलील ख्वार हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन का ईमान वाला बंदा दुनिया के ऊपर कभी ऐसा नहीं हो सकता। वो इज्जत वाला होता है, वो शान वाला होता है, वो गलबे वाला होता है, वो इज्जत वाला होता है, वो वकार वाला होता है। अपनी इज्जतों की बात नहीं है, वो गैरों की इज्जतों के भी मुहाफिज हुआ करते हैं। ये फजर का वक्त है, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम सहाबा के दरमियान मौजूद है। एक औरत आई है, वो यहूदी कबीले से गुजर के आई है, यहूदी बस्ती से गुजर के आई है, बनु कुरैज़ा के आए, वो उस कबीले से गुजर के आई है। यहूदियों का कबीला है, औरत भी यहूदी है। आकर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मजलिस के अंदर आके कहती है, ए आका मोहम्मद अलैहिस्सलाम, आज मुझे एक यहूदी ने मेरी इज्जत के ऊपर डाका डालने की कोशिश की है। यहूदी औरत ने कहा था, प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी काली कमली उतार के उस यहूदी औरत के सर के ऊपर रखी। सहाबा कहने लगे, आका ये तो यहूदी है। फरमाया, मेरे सहाबा औरतें ही होती हैं, चाहे मुसलमानों की हो चाहे यहूदियों की हो। उसके ऊपर चादर के साथ उसको डांप दिया। फजर की नमाज लंबी पढ़ा करते थे, आज मुख्तसर पढ़ने के बाद, सलाम फेरने के बाद मेरे आका क्या हुक्म देते हैं? फरमाया, मेरे सहाबा आज का सूरज तलू होने से पहले मुझे इस औरत की इज्जत का हिसाब चाहिए, मुझे इस औरत की इज्जत का हिसाब चाहिए। अल्लाह की कसम उठा के कहता हूं, सहाबा मैदानों के अंदर निकले, उस यहूदी का सर उठा के लेके आए। आका दो जहां ने फरमाया अगर इस औरत की इज्जत का हिसाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज ना लेता
تو کہیں یہ نہ ہو جاتا کہ اللہ کا عذاب ہمارے اوپر آ جاتا. جب مسلمانوں کی عزتیں لوٹی ہم گھروں کے اندر بیٹھے رہے, جب مسلمان دنیا کو اوپر ذلیل ہوئے ہم تماشا دیکھتے رہے, قرآن مجید کو دنیا کو اوپر جلایا گیا ہم دیکھ کے اپنے کاموں کے اندر مشغول رہے, اسلام کو ایک ایک کر کے کاٹا گیا ہم دیکھتے رہے. سارے منظر دیکھنے کے بعد اپنے نظاموں کی تبدیلی کیسے چاہتے ہیں؟ سارا کچھ لٹانے کے بعد, سارا کچھ تبدیل کروانے کے بعد کیا حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ بھائیو, میں نے اپنے انداز کے ساتھ یہ بات کہی. اللہ کا قرآن اٹھا کے دیکھ لو, احادیث مبارکہ پڑھ کے دیکھ لو, اللہ کی قسم تبدیلیاں واقع ہوں گی. میں اپنی قوم کے اندر تبدیلیاں دیکھ رہی ہوں. میں نے آئے پاکستان کے اوپر دیکھا, دفاع پاکستان کی شکل کے اندر جب امیر محترم نے حافظ محمد سعید صاحب نے آواز دی اس قوم کو, اس کے اندر غیرت ہے, اس کے اندر للکار ہے. اسی برے صغیر سے انشاءاللہ, اسی برے صغیر سے مسلمانوں کی عظمت کا, مسلمانوں کے غلبے کا وقت شروع ہو چکا ہے. یہیں سے مسلمان نکلیں گے. کوالیفائڈ ڈینٹل ڈاکٹر ہے, تنظیم اسلامی سے تعلق ہے, اور اس کے علاوہ ایک آپ کا جو اور حوالہ ہے کہ آپ انجمن خدام القرآن رجسٹرڈ فیصل آباد کے روح رواں ہیں. اس حوالے سے قرآن اکیڈمی ہے فیصل آباد میں جس کو آپ چلا رہے ہیں. میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ آپ کے ساتھ مخاطب ہوں. جناب ڈاکٹر عبدالسمیع صاحب. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. محترم امیر حلقہ تنظیم اسلامی فیصل آباد محترم انجینئر رشید عمر صاحب, معزز مقررین سیمینار اور معزز حاضرین, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کسی بھی سیمینار کی صدارت ایک ناخوشگوار فریضہ ہوتا ہے جو مجھے کبھی بھی اچھا نہیں لگا, لیکن آج کے سیمینار میں مجھے اس لیے کوئی قباحت محسوس نہیں ہوئی کہ ہمارے تمام معزز مقررین نے کام کی باتیں کی اور ہر مقرر نے کوئی اہم نقطہ پیش کیا اور کسی اہم گوشے کی طرف توجہ دلائی. لہذا مجھے کسی کی بھی نفی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. دنیا میں حکومتیں بھی بدلتی ہیں جمہوری نظام کے تحت, جس میں ایک ہی کانسٹیٹیوشن, ایک ہی آئین, ایک ہی دستور اور ایک ہی نظام کو چلانے کے لیے ہاتھ بدلے جاتے ہیں. اور دنیا میں انقلاب بھی آئے ہیں. روس کا انقلاب بھی آیا جو آپ کے سامنے اپنی بساط لپیٹ چکا ہے, اور دنیا میں فرانس کا انقلاب بھی آیا کہ جو ابھی اونچی ہواؤں میں ہے لیکن آہستہ آہستہ اس کی ہوا جو ہے وہ نکل رہی ہے اور وہ غبارہ نیچے آ رہا ہے. لیکن یہ انقلاب بھی کہنے کو انقلاب تھے, لیکن یہ زندگی کی کسی ایک گوشے میں تبدیلی لائے. روسی انقلاب کے نتیجے میں معاشی ڈھانچہ بدلا, اور فرانسیسی انقلاب کے نتیجے میں سیاسی ڈھانچہ بدلا. بادشاہت کا بظاہر خاتمہ ہو گیا اور اس کی جگہ عوام کی حکمرانی آ گئی. گرچہ علامہ اقبال نے اس کا بڑا خوبصورت تجزیہ کیا کہ یہ وہی نظام ہے جس نے اپنے چہرہ بدل لیا ہے. اور وہ جو کہا کہ پارلیمنٹ ہو یا چنگیز کا دربار ہو, ہے ایک ہی نظام جو دونوں میں چل رہا ہے. اس لیے کہ پارلیمنٹ کا سب سے اہم سیشن بھی بجٹ سیشن ہوتا ہے, اور جس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ لوگوں سے ٹیکس کیسے وصول کیا جائے. اور بادشاہ کے دربار میں بھی جو اصل کام ہوتا ہے وہ کیا ہے کہ لوگوں سے خراج کیسے وصول کیا جائے. تو مجلس ملت ہو یا پرویز کا دربار ہو, ہے وہ سلطان غیر کی کھیتی پہ ہو جس کی نظر. لیکن اس آسمان کے نیچے اس زمین نے ایک تبدیلی ایسی دیکھی ہے جو ہمگیر تھی, جس میں استاد مکرم محترم
ڈاکٹر اسرار احمد صاحب کے الفاظ میں یہ جاننا مشکل ہے کہ کیا نہیں بدلا. بڑی خوبصورت تحریر ہے ان کی. اس میں فرماتے ہیں کہ ان کی معیشت بدل گئی, ان کی معاشرت بدل گئی, ان کی سیاست بدل گئی, ان کا طرز زندگی بدل گیا, ان کے دن بدل گئے, ان کی راتیں بدل گئیں, ان کی دلچسپیاں بدل گئیں, ان کے مشاغل بدل گئے. وہ لوگ کہ جو پہلے قرآن مجید کے الفاظ میں الفا سنۃ 1000 سالہ زندگی چاہتے تھے, اب وہ موت کے متلاشی ہو گئے. اب موت ان کا مقصد بن گئی. غرض کے دن بدلے, رات بدلے, صبح بدلی, شامیں بدلی, یہاں تک کہ سب کچھ بدل گیا. وہ نظام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تبدیل کیا. اور اگر آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ایک طائرانہ جائزہ اپنے سامنے لائیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں تک آپ کے مذہبی پہلو کا تعلق ہے, آپ کی حیات طیبہ کے, تو آپ پر ایک دن بھی شرک میں نہیں